Ahmadu wa nusalli ala rasulihil kareem. Viewers from Mine of Knowledge, Assalamu alaikum. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मकाम से गुजरे तो तेज़ हवा और तारीकी छा गई। आप मावज़तैन यानी सूरह फलक और नास पढ़ के कुरानी नूर के साथ रब सुब्हानहू व तआला से पनाह मांगने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा हज़रत उक़बा से फरमाया, तुम भी इन दोनों के ज़रिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह मांगा करो। बस किसी पनाह मांगने वाले ने इन दोनों सूरतों की मिसल पनाह नहीं मांगी। याद रखें, कुरान बताता है खुलिकल इंसानो दईफ़ा, इंसान को कमज़ोर पैदा किया गया है। ये इतना कमज़ोर है कि एक वसवसा और जज्बाती लम्हा इसको तबाह करने के लिए काफ़ी है। आज का इंसान ज़िंदगी से हार रहा है। ड्रग्स और सुकून आवर अशिया की धड़ाधड़ फ़रोग़ इस बात की गम्माज़ी करती हैं कि इंसान ज़िंदगी से हार रहा है, अपनी अकल और दिमाग से हार रहा है। जज्बाती और जहनी कमज़ोरी के इन लम्हात में इंसान जिन दुनियावी सहारों यानी ड्रग्स, शराब, औरत और सुकून आवर अशिया का साथ लेता है वही उसे मज़ीद बेसुकून और परेशान कर देते हैं। लिहाजा असल पनाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह है, क्योंकि बकौल हदीस ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ना कोई ताकत है ना कोई कुव्वत सिवाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला के। लिहाजा पनाह सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बताए हुए कलमात आयात ही दे सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 से ज़ायद चीज़ों से अल्लाह की पनाह मांगी जो सियासत्ता वगैरह से माखूज़ हैं। ये वो चीज़ें हैं जिनसे न सिर्फ रोज़ाना सुबह शाम रब की पनाह मांगनी चाहिए बल्कि उनसे बचना भी हमारी ज़िंदगी का अहम उसूल होना चाहिए। इन चीज़ों से बचना कामयाबी और सुकून का अहम नुस्खा और उसूल भी है। जैसे मिसाल के तौर पर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर्ज़ से पनाह मांगते हैं तो आप उम्मत को ये तलकीन करते हैं कि कर्ज़ बहुत बुरी चीज़ है, क्योंकि कर्ज़ा लेने वाला झूठ बोलता है और वादा खिलाफ़ी करता है और बाद औक़ात दिवालिया तक हो जाता है। ये सब मोमिन का शेवा नहीं। और जब रसूलुल्लाह सुस्ती से पनाह मांग रहे होते हैं तो उम्मत को दरअसल तलकीन कर रहे होते हैं कि मेहनत में अज़मत और कामयाबी है और सुस्ती में नाकामी और तबाही है। आइए अब इन चीज़ों से उस नियत के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह मांगते हैं अपने लिए, अपने आलो औलाद, जानो माल, वालिदैन, अज़वाज वगैरह के लिए कि हम इन चीज़ों से न सिर्फ रब की पनाह मांगते हैं बल्कि उनसे बचने की भरपूर नियत भी करते हैं। पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ते हैं जो दुआ की कबूलियत का अहम तरीन उसूल है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आइए अल्लाह की पनाह मांगते हैं। ऐ अल्लाह, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ जहन्नम के अजाब से, सुस्ती से, बहुत ज़्यादा बुढ़ापे से, गुनाह से, कर्ज से और कब्र की आजमाइश से और कब्र के अजाब से और दोज़ख की आजमाइश से और दोज़ख के अजाब से और मालदारी की आजमाइश से और तेरी पनाह मांगता हूँ मोहताजी की आजमाइश से और तेरी पनाह मांगता हूँ मसीह दज्जाल की आजमाइश से। ए अल्लाह, मैं गम व फ़िक्र से, सुस्ती और काहिली से, बुरे ख़ात्मे से, आजमाइश की मुशक्क़त से, बदबख्ती की पस्ती से और दुश्मन के हंसने से, बदकिस्मती और बदनसीबी से, कर्ज से, बुरे दोस्त से, या अल्लाह मैं अपने घर में बुरे दिन और बुरी रात और बुरी घड़ी और बुरे साथी और बुरे हमसाए से तेरी पनाह चाहता हूँ। या अल्लाह मैं पनाह मांगता हूँ तेज़ी से, बेबसी से, आजिज़ी से, सुस्ती से, नामर्दी से, बखीली से, बुढ़ापे से, कब्र के अजाब से, बुज़दिली से, कंजूसी से, गम से, मालदारी के शर से, फ़ुक्र के शर से, कब्र की आजमाइश से, शैतान मरदूद से, मोहताजी की आजमाइश से, दज्जाल के फितने से, ज़िंदगी और मौत के फितने से मैं तेरी पनाह मांगता हूँ। या अल्लाह, मैं तेरी पनाह मांगता हूँ आजिज़ी से, सुस्ती से, बुज़दिली से, बहुत ज़्यादा बुढ़ापे से। और मैं तेरी पनाह मांगता हूँ ज़िंदगी और मौत की आजमाइश से, नेमत के ज़ाइल होने से, तेरी नेमत के ज़वाल से और तेरी दी हुई आफ़ियत और सेहत पलट जाने से और तेरे नागहानी अजाब से और सब तेरे गज़ब वाले कामों से, अल्लाह की नाराज़गी के तमाम कामों से, आफ़ियत के पलट जाने से, जुल्म करने और जालिम होने से और मज़लूम होने से, ज़िल्लत से, उस इल्म से जो फ़ायदा ना दे
اس دل سے جو اللہ کے سامنے نرم نہ ہو، اس نفس سے جو آسودہ نہ ہو، اور اس دعا سے جو قبول نہ ہو، اللہم آمین۔ اس دل سے جو ڈرے نہیں، اس نفس سے جو سیر نہ ہو برے اخلاق سے۔ اے اللہ میں تجھ سے بری عادتوں، برے کاموں، بری خواہشوں، برے اعمال، بری بیماریوں سے پناہ مانگتا ہوں۔ اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں برس، دیوانگی، کوڑ اور تمام بری بیماریوں سے، آزمائش کی مشقت سے، سماعت کے شر سے۔ اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں اپنے کان کی برائی سے، نظر کی برائی سے، زبان کی برائی سے، دل کی برائی سے اور اپنی منی کی برائی سے، بصارت کے شر سے، زبان کے شر سے، شرمگاہ کے شر سے، دل کے شر سے، بری خواہش کے شر سے، زبان کے شر سے، بدبختی لاحق ہونے سے، دشمن کی خوشی سے، اونچی جگہ سے گرنے سے۔ اے اللہ میں اونچائی سے گرنے، دیوار کے نیچے دب جانے، ڈوب جانے، جل جانے سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ موت کے وقت شیطان مجھے بہکا دے، اللہم آمین۔ اور اس بات سے تیری پناہ مانگتا ہوں کہ میں تیرے راستے یعنی جہاد میں پیٹھ دکھا کے بھاگتے ہوئے مروں، اور اس بات سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ کسی موذی کے ڈس لینے کی وجہ سے مروں، کسی چیز کے نیچے آنے سے، جلنے سے، ڈوبنے سے، موت کے وقت شیطان کے بہکاوے سے، برے دن سے، بری رات سے، برے لمحات سے، دشمن کے غلبے سے، ہر اس قول و عمل سے جو جہنم کے قریب کر دے، میں اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ میں نفاق سے پناہ مانگتا ہوں، فسق سے، اختلاف سے، شہرت پسندی، ریاکاری، شہرت سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اے اللہ میں تجھ سے دنیا و آخرت کی ساری بھلائی کی دعا مانگتا ہوں جو مجھ کو معلوم ہے اور جو نہیں معلوم، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں دنیا اور آخرت کی تمام برائیوں سے جو مجھ کو معلوم ہے اور جو معلوم نہیں۔ اے اللہ میں تجھ سے اس بھلائی کا طالب ہوں جو تیرے بندے اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجھ سے طلب فرمائی، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں ہر اس برائی سے جس سے تیرے بندے اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ چاہی، میں انہی کے وسیلے سے تجھ سے پناہ چاہتا ہوں۔ اے اللہ میں تجھ سے جنت کا طالب ہوں اور اس قول و عمل کا بھی جو جنت سے قریب کر دے، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں جہنم سے اور اس قول و عمل سے جو جہنم سے قریب کر دے، اور میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ وہ حکم جس کا تو نے میرے لیے فیصلہ کیا ہے بہتر کر دے۔ میں تیری پناہ مانگتا ہوں کفر وغیرہ سے، شرک سے اور تمام برائیوں سے۔ اے اللہ میں سب شرور سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اے اللہ مجھ سے میرے گناہوں کو برف اور اولے کے پانی سے دھو دے، اور میرے دل کو خطاؤں سے اور اس طرح پاک و صاف کر دے جس طرح تو نے سفید کپڑے کو میل سے پاک و صاف کر دیا، اور مجھ میں اور میرے گناہوں میں اتنی دوری کر دے جتنی مشرق اور مغرب میں دوری ہے، اللہم آمین۔ یا اللہ میرے نفس کو تقویٰ دے اور پاک کر دے اس کو، تو اس کا بہتر پاک کرنے والا ہے، تو اس کا آقا اور مولا ہے۔ یا اللہ میں پناہ مانگتا ہوں تیری اس علم سے جو فائدہ نہ دے، اور اس دل سے جو تیرے سامنے نہ جھکے، اور اس جی سے جو آسودہ نہ ہو، اور اس دعا سے جو قبول نہ ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔